अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आज की जो वीडियो है वो डॉक्टर इसरार अहमद साहब की वीडियो है। अगेन हम उनकी वीडियो पर रिएक्ट करने वाले हैं और इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये जानने वाली हूँ कि जो तकदीर होती है, तो तकदीर हमारी पहले से लिखी गई है और जो भी तकदीर में लिखा हुआ होता है वही जो है वो हमारी लाइफ में होता है। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, फिर भी हम सोचते हैं कि काश हमने ये किया होता तो ऐसा होता था, वो किया होता तो वैसा होता था। तो ऐसा कुछ नहीं होता है। जो हमारे तकदीर में लिखा हुआ होता है वो होना लाजिमी है। तो हम बिना वजह ऐसे सोचते रहते कि यार ऐसा क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ, मैंने ऐसा क्यों किया, काश वो करती तो ऐसा नहीं होता। तो यही है। तो इसको हम जो है वो तफसील से सुनने वाले हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। कि तकदीर के जो आम अकीदे में हम तकदीर कहते हैं उसके दो पहलू हैं। एक पहलू है मा असाब अलल इंसान, जो कुछ इंसान पर आता है मुसीबत, जैसे अभी आयत मैंने पढ़ी मा असाब मिन मुसीबत फिल अर्द वला फी अनफुसिकुम। हम हर वक्त ज़द में है, कोई तकलीफ आ गई, कोई मुसीबत आ गई, कोई बीमारी आ गई, कोई हादसा हो गया, कोई बच्चा फौत हो गया, कोई अजीज जो है वो फौत हो गया, ये हर वक्त हवादिस है। तो जो भी कुछ पेश आता है वो इल्म खुदाबंदी में हमेशा से था। यही वजह है कि एक और हदीस है इब्न दैलमी से, लंबी हदीस है वो, लेकिन उसके अंदर जो आखिरी टुकड़ा है वह तालमा, यानी इंसान के निजात के लिए लाजिम है कि ये बात भी तुम जान लो, अन्नमा असाबका लम यकुन लियुख्तिअका व अन्नमा अख्ताअका लम यकुन लियुसीबका वलौ मित्ता अला गैर हाज़ा। अगर तुम इसके सिवा किसी सूरत पर होगे तो जहन्नम में दाखिल हो जाओगे, न दखल करना। ये जान लो कि जो चीज तुम पर आई वो आनी ही आनी थी। देखिए होता क्या है, काश कि मैं अगर यूं कर लेता तो ये ना होता। बस यही ईमान बिल कदर के मुनाफिक है। जो हुआ है वो अल्लाह ताला के यहां तो पहले से तय था, होना ही था। तुम्हारी कोई तदबीर, काश कि मैं उस वक्त ये कर दे, तफ्ताहु अमल शैतान, इस लौ से काश इससे शैतानी अमल शुरू हो जाता, काश के ये हो जाता, काश मैं ये ना करता, काश के हो जाता। तो ये नहीं, तालमा अन्नमा असाबका लम यकुन लियुख्तिअका। तो जान ले इस बात को कि जो चीज तुम पर आई है वो हरगिज टलने वाली नहीं थी। कोई तदबीर तुम कर लेते, कोई किसी वक्त कोई हीला कर लेते, कोई तुम कदम उठा लेते, कुछ भी कर लेते, वो तो आनी ही आनी थी। वमा अन्नमा अख्ताअका, जो चीज तुमसे छूट गई, रह गई, नहीं मिली। एक वैकेंसी एडवर्टाइज हुई थी, आपने भी दरखास्त दी थी, आपको नहीं मिली। अब आप हो काश कि मैंने फलां से सिफारिश करा ली होती, बस गए। तो जो चीज छूट गई वो छूट जानी ही थी। उसमें कतई जो है कोई शक्ल, कोई तदबीर, कोई सिफारिश, किसी तरह का कोई भी हीला, कोई जो है उसमें कारगर नहीं हो सकता था। लम यकुन लियुसीबका वबित्ता अला गैर ज़ालिका, अगर तू इसके सिवा किसी कैफियत पर तेरी मौत वाक़ई हुई, अगर यह यकीन नहीं है। यह है तकदीर का वो मफहूम कि जिसका ताल्लुक है अलामा असाबल इंसान, जो इंसान के ऊपर वारिद हो रहा है, उसके ज़िम्मन में तकदीर का मफहूम क्या है। तो जो हुआ है वो तो होना ही था, इसमें तो किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं, बिल्कुल अल्लाह ताला का फैसला है। अलबत्ता दर हकीकत एक दूसरा पहलू है, मा यफ़अलुल इंसान, वो जो इंसान करता है। यहां आकर यह तकदीर का मसला बहुत टेढ़ा हो जाता है। आया मेरे अंदर कोई इख्तियार भी है कि नहीं? डू आई हैव एनी फ्री चॉइस? यह हर शख्स पहले से तय है। तकदीर का एक आम मफहूम यह है, और इस मफहूम में भी बाज़ रिवायात भी हैं जो उसकी तायीद करती है कि हर चीज पहले से तय है, लिखी हुई है। और ये जो हदीस हमने अभी पढ़ी है ये गोया कि उसकी एक मिसाल है कि वो जो लिख दिया गया था, फरिश्ते ने लिख दिया था, रहम मातर में लिख दिया था, शक़ीयुन और सईदुन, ये बदबख्त है या सआदतमंद है। तो एक शख्स पूरी उम्र नेकी के काम करता रहा, आखिरी वक्त में आकर कोई ऐसा हादसा पेश आ गया कि वो अहले जहन्नम के से काम शुरू कर दिया और जहन्नमी हो गया। या एक शख्स सारी उम्र जो है जहन्नमियों के से काम करता है, आखिरी वक्त में आकर कोई ऐसी तौफीक मिली, कुछ ऐसा मामला हो गया, तौबा कर ली और उसने जो है अहले जन्नत में से अमाल शुरू कर दी। तो ये जो है अलामा असाबक का अलहदा बात है, और अलामा यफ़अलुल इंसान, इंसान क्या करता है, इसमें इसकी कुदरत कितनी है।
اور یہ ہمارے ہاں فلسفے کا بڑا مشکل موضوع ہے، اسی کا نام ہے جبر و قدر۔ ہمارے اسلاف میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں متکلمین میں سے، دیکھیے ہمارے ہاں ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اس پر قناعت کرتے ہیں کہ جو اللہ نے کہہ دیا اور رسول نے کہہ دیا، اس سے آگے ہم مین میخ نہیں نکالیں گے، وہ محفوظ راستے پر ہوگی۔ لیکن بہرحال انسان کو اللہ نے ایک عقل بھی دی ہے، اور یہ عقل سوالات اٹھاتی ہے، اور جو زیادہ ذہین انسان ہوتے ہیں ان کے اندر ان کی یہ مصیبت زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا وہ تو سوچتے ہیں، کچھ نہ کچھ غور و فکر کرتے ہیں، بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس میں اب ہمارے ہاں دو طبقے ہو گئے، جبریہ قدریہ۔ ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ انسان مجبور محض ہے، کوئی اختیار نہیں، اور ایک یہ ہے کہ انسان قادر مطلق ہے، جو چاہتا ہے اپنے فیصلے میں مختار مطلق ہے، وہ فیصلہ کرتا ہے۔ انہیں قدریہ کہتے ہیں۔ تو جبریہ اور قدریہ ان کی بحثیں ہمارے یہاں، یہ وہی تقدیر کا مسئلہ جو میں نے کہا تھا، بحثوں میں آ کر انہیں آج تک حل نہیں ہوا، حل ہو سکتا ہی نہیں۔ اب اس کے ضمن میں علامہ اقبال کا ایک شعر آپ کو سناتا ہوں، وہ بہت اچھا لگتا ہے، بہت خوبصورت لگتا ہے شعر ہونے کے اعتبار سے۔ تقدیر کے پابند جمادات و نباتات، مومن صرف اللہ کے احکام کا پابند۔ اس میں انسان سے پابندی کی نفی کر دی گئی ہے، وہ صرف پابند ہے اللہ کے احکام کا۔ نتیجے کے اعتبار سے تو جو یہ شعر کہہ رہا ہے جو بات، وہ صحیح ہے، پابندی اصل جو ہے وہ اللہ کے احکام کی، لیکن یہ کہ تقدیر کی پابندی سے انسان بھی پوری طرح آزاد نہیں ہے۔ یہ سمجھ لینا کہ یہ جمادات و نباتات ہی کا معاملہ، یہ غلط ہے، یہ مبالغہ ہے۔ ظاہر بات ہے کہ شاعر جو ہے، شاعر مبالغے سے بچ نہیں سکتا، چاہے وہ علامہ اقبالی ہو، کوئی بھی ہو۔ اسی لیے سورہ شعراء کے اندر جو عام شعراء کی جو صفات بیان ہوئی ہیں وہ آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی۔ مبالغہ کرتے ہیں، فی کل واد یہیمون انہم یقولون ما لا یفعلون، وہ کہتے بھی وہ کچھ ہے جو کرتے نہیں ہیں، اور یہ بات تو علامہ اقبال پر بھی چشمہ ہوتی ہے۔ بہرحال یہ شعر ذرا پھر نوٹ کیجئے، تقدیر کے پابند جمادات و نباتات، مومن صرف اللہ کے احکام کا، کوئی بات صحیح نہیں ہے۔ انسان بہت سے اعتبارات سے مجبور ہے۔ سب سے پہلے جو ہے انسان کے اندر ایک تقدیر نوعی ہے، نوع انسان، چھوٹی سی چڑیا اڑتی پھرتی ہے، انسان نہیں اڑ سکتا۔ آپ نے ٹھیک ہے مشین ایجاد کر دی، جہاز ایجاد کر لیا، آپ دوڑ رہے ہیں 500 آدمی اور سینکڑوں من سامان لے کر جو ہے وہ جا رہا ہے، 747 ہو یا 757 ہو، یہ کر لیا، ٹھیک ہے، خود نہیں اڑ سکتے۔ اب کیا کریں گے آپ؟ یہ تقدیر نوعی ہے، سپیشیز، ہر سپیشیز کے لیے اللہ نے ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے، اس اندازے ہی میں رہے گا، اس سے باہر نہیں جا سکتا۔ پھر ایک تقدیر شخصی ہے۔ اب دیکھیے تقدیر شخصی کیا ہے؟ بعض اوصاف و صفات ہمیں وراثتاً ملتے ہیں، we have no choice۔ پہلے بھی یہ بات مانی جاتی تھی، آج جو ہے ذرا سائنٹیفک انداز میں ہم کہتے ہیں جینز میں چلا آ رہا ہے، وہ جینز کو کوئی بدل سکتا ہے؟ جو جینز بھی آپ کو ملے اپنے والدین کی طرف سے، وہ آپ کی شخصیت کا ظاہر بات ہے کہ فیصلہ کن طرز پر اس پر ڈال دیتے ہیں۔ جینز ہے، پابندی ہے۔ نمبر 2 یہ کہ خاص طور پر جو گھر کا ابتدائی ماحول ہوتا ہے، ماں کی گود اور ابتدائی گہوارہ گھر کا، اس کے جو اثرات مرتسم ہو جاتے ہیں شخصیت کے اوپر، وہ بھی بڑے مستقل ہوتے ہیں، پختہ ہوتے ہیں۔ ان دونوں چیزوں کو ضرب دے دیجئے، ہیریڈیٹری فیکٹرز ملٹیپلائڈ بائی انوائرمنٹل فیکٹرز۔ تو دیکھا آپ لوگوں نے کہ ہماری جو قسمت کے فیصلے ہیں، جو ہمارے ڈے ٹو ڈے لائف میں جو بھی چیزیں ہونے والی ہے، وہ ہماری قسمت میں لکھی جا چکی ہے، اور ہم اس کے اکارڈنگ ہی جو ہے وہ کرتے ہیں چیزیں۔ تو اس میں ہمارا سوچنا، مطلب کہ ایسا نہیں میں کہہ رہی ہوں کہ ہمیں سوچنا ہی نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ نے اوبویسلی ہم کو دماغ دیا ہے، ہمیں سوچنا ہے، بٹ ایٹ دا اینڈ وہی ہم کرتے ہیں جو ہمارے قسمت میں ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے روتے ہوئے بیٹھنا کہ یار میں نے ایسا کیوں کیا، اف یہ میرے ساتھ کیوں ہوا، تو یہ تو ایک دم فضول سی بات ہے۔ تو بیٹر ہے کہ جو چیز ہو چکی ہے ہمارے لائف میں، اچھا برا جو بھی ہو، اسے ہمیں ایکسیپٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے کہیں نہ کہیں قسمت میں لکھی ہوئی ہے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی۔ آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوں گی۔
अच्छी लगी है तो आपको पता है क्या करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।